बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं चौधरी एक नई वीडियो के साथ हाज़िर हैं। हामिद मीर की भी हुकूमत से जो उम्मीदें थीं वो दम तोड़ गई हैं और उन्होंने हुकूमत पे तनकीद के निश्तर चलाना शुरू कर दिए हैं। इसके साथ साथ औरिया मकबूल जान ने ये जो ग्रैंड डायलॉग की बातें की जा रही हैं इसके ऊपर लिखा है कि ये एक बहुत बड़ा ट्रैप है, बहुत बड़ा धोखा है। इसके साथ साथ कुछ मुख्तलिफ सहाफ़ी हैं जो मुल्क की सूरत हाल पे मुख्तलिफ चीज़ें जो कह रहे हैं, बता रहे हैं, वो आपके साथ मैं इस वीडियो के अंदर शेयर करूँगा। सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि सीनियर सहाफ़ी हामिद मीर साहब जो हैं वो इमरान खान की हुकूमत पे तनकीद करते रहे। उनके ऊपर इल्ज़ाम भी लगता है कि वो बड़े बाइस्ड हैं, वो इमरान खान से बहुत ज़्यादा बुग़्ज़ रखते हैं। लेकिन अब वो जो हैं उन्होंने हामिद मीर साहब ने मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी, मौलाना फजलुर रहमान और इसके अलावा जो दीगर 12-15 जमातें हैं, इनकी जो मुश्तरका हुकूमत है उस हुकूमत के ऊपर तनकीद करना शुरू कर दी है और उनकी उम्मीदें जो हैं वो दम तोड़ गई हैं। क्या कहा है उन्होंने वो मैं आपके साथ शेयर कर लेता हूं। वो कहते हैं कि हमें कहा गया कि इमरान खान ने पाकिस्तान को IMF का गुलाम बना दिया है, खान को निकालना बहुत ज़रूरी है। अब वो कहते हैं कि वो तो निकल गया लेकिन मिफ्ता इस्माइल आ गए, IMF से आज़ाद कराने नहीं बल्कि हमें मज़ीद बर्बाद करने आ गए। पेट्रोल बेइंतहा महंगा कर दिया लेकिन डॉलर सस्ता नहीं हो रहा। वो पूछ रहे हैं क्या ये नाकामी नहीं है? तो ये एक बड़ी ज़बरदस्त किस्म की उन्होंने चार्जशीट किया है मिफ्ता इस्माइल को, मौजूदा हुकूमत को, जो अवाम को रिलीफ देने के लिए आई थी, जो बताती थी कि इमरान खान अवाम के ऊपर जुल्म करता रहा, इमरान खान ने IMF के आगे घुटने टेक दिए। तो वो कहते हैं कि ये जो मौजूदा हुकूमत है ये तो हमें आज़ाद करवाने के लिए आई थी मगर ये हमें मज़ीद बर्बाद कर रही है। जो हालात जो हैं वो पिछली हुकूमत ने किए थे ये उससे बढ़ के हमें बर्बाद कर रहे हैं। फिर साथ ही वो कहते हैं कि मरियम औरंगज़ेब की प्रेस कॉन्फ्रेंस, गोगी गोगी गोगी, बुशरा बुशरा बुशरा, दिन रात बस यही सुन रहे हैं। अगर आपको किसी अंगूठी का सुराग मिल गया है तो मुकदमा बनाकर गिरफ्तारी करें, सिर्फ कहानियां ना सुनाएं। अवाम के सब्र का फ्यूज जो है वो उड़ चुका है। अवाम पूछ रहे हैं कि बिजली किधर गई, महंगाई कब काबू करोगे, लेकिन कोई जवाब नहीं। गोगी गोगी बुशरा बुशरा, ये वो बातें हैं जो मुख्तलिफ लोग कर रहे थे। बहुत से सहाफ़ी रोज़े अव्वल से ये काम कर रहे थे, कह रहे थे कि आप अपना बताएं, अगर करप्शन की है इमरान खान ने, अगर उनकी अहलिया ने करप्शन की है या किसी किस्म का असर रसूख इस्तेमाल किया है तो केस बनाएं। सिर्फ मीडिया के अंदर जो है वो मुहिम्मात ना चलाएं, झूठी कैंपेन्स ना चलाएं, बल्कि केसेस बनाएं। यही मुतालबा अब हामिद मीर की जानिब से सामने आया है। उन्होंने कहा है कि जी केस बनाएं अगर आपके पास कोई सुराग है, कोई आपके पास सबूत हैं तो। कामरान खान साहब जो हैं वो ग्रैंड डायलॉग की बात कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि तमाम जमातों को मुल्की मईशत को देखते हुए एक प्लेटफॉर्म के ऊपर इकट्ठे हो जाना चाहिए, बातचीत करनी चाहिए, मुल्की मसाइल का हल ढूंढना चाहिए। इसके ऊपर औरिया मकबूल जान साहब जो हैं उन्होंने लिखा है, वो कहते हैं कि ग्रैंड डायलॉग ऐसा फ्रॉड है जिसे वो कहते हैं कि जैसे डाकू बस्ती को उजाड़ दें फिर बस्ती वालों से कहें आओ मिलकर बैठकर मुश्किलात का हल निकालते हैं। तुम्हारी लूट ही से तो बस्ती उजड़ी है। मुखलस हो तो ऐलान करो कि पूरी दुनिया में मेरे पास जो जायज़ नाजायज़ है वो पाकिस्तान के लिए वक्फ, किसी डायलॉग की ज़रूरत नहीं है। यानी वो कहते हैं कि ये, फिर उन्होंने आगे जाके ये भी कहा कि ये सरेंडर करें, माशी सरेंडर करें। क्या सरेंडर करें वो मैं आपको बताता हूं। वो कहते हैं कि सियासतदान, जर्नैल, आला ब्यूरोक्रेट, लाखों कमाने वाले एंकर पर्सन और कालम निगार, बड़े सनतकार, ताजर और जमींदार अगर अपनी मुल्की व गैर मुल्की जायदाद का आधा आधा हिस्सा भी इस मुल्क की नजर कर दें तो इसके मसाइल हल हो जाएंगे। ग्रैंड माशी डायलॉग नहीं, ग्रैंड माशी सरेंडर की जरूरत है। फिर वो आगे जाके ये भी कहते हैं कि आप चोरी, बददयानती और करप्शन से बनाई हुई जायदादों के हवाले से किसी सियासतदान या सियासी पार्टी का नाम लिए बगैर एक ट्वीट कर दें। इसके जवाब में जिन सियासी पार्टियों के वफादार जो हैं आपको गालियां दें, आपको खुद ब खुद अंदाजा हो जाएगा कि इस मुल्क को किसने लूटा है। बड़ा ज़बरदस्त उन्होंने फार्मूला बताया कि आप सोशल मीडिया पे लिखें, लोग आपको गालियां देने आ जाएंगे और जिस जमात के लोग गालियां देने के लिए आएंगे उन्होंने मुल्क को लूटा है। फिर एक बड़ा अफसोसनाक वाकया जो भारत से हुआ, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो गुस्ताखी वहाँ पे की गई बीजेपी की तर्जमान की जानिब से, उसके ऊपर वो लिखते हैं कि मुफ्ती आज़म अमान ने मोदी की तर्जमान की तौहीन रसालत पर फतवा जारी करते हुए उसे उम्मत मुसलमान के लिए
ہر یعنی جنگ قرار دیا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ عرب دنیا میں بھارتی مصنوعات کا بائیکاٹ شروع ہو گیا ہے، پاکستان اپنا کمرشل کونسلر کب بھارت سے بلائے گا اور ان کا واپس بھیجے گا۔ بھارت کے اندر پاکستان نے کچھ خبریں آئی تھی پچھلے دنوں کہ پاکستان نے جو ہے وہ ایک اپنا کونسلر جو ہے بزنس کونسلر ایک اکانومی کے حوالے سے یا تجارتی معاملات کے اوپر ایک تعینات کیا ہے، تو وہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے تو جنگ قرار دے دیا ہے، تو آپ اپنا کونسلر جو ہے وہاں سے کب واپس بلائیں گے اور ان کا جو کونسلر یہاں پہ موجود ہے اس کو کب واپس بھیجیں گے، یہ بتایا جائے۔ حبیب اکرم صاحب جو ہیں وہ انہوں نے فرمائش کی ہے کہ ایک غمگین سا گانا بنایا جائے ملکی صورتحال کے اوپر۔ وہ کہتے ہیں پاکستان کے معاشی حالات جتنے خراب ہیں، ایسے میں اگر سرکاری سطح پہ کوئی اچھا سا غمگین گانا ریلیز فرمایا جائے تو شاید قوم کے ٹوٹے دل کو قرار مل جائے۔ مطالبہ ان کا ٹھیک ہے، آپ 175 کروڑ روپے کے اشتہارات ٹی وی چینلز کو دیتے ہیں جیسا کہ رپورٹ ہو رہا ہے، تو تھوڑے بہت پیسے لگائیں، کوئی 2-4 اس طرح کے گانے بنائیں کہ عوام جو ہے وہ پھر انہی کو سن کے جو ہے اپنا ٹائم پاس کرے، ان کے دل کو کوئی سہارا ملے، جو ان کے ٹوٹے ہوئے دل ہیں، مہنگائی سے جو پریشان دل ہیں، ان کو کوئی سہارا ملے۔ عارف میر بھٹی کہتے ہیں کہ ملک ریاض کی مبینہ جعلی آڈیو لیک پر پی ٹی آئی کے رہنماؤں کو اس بحث میں نہیں جانا چاہیے۔ ملک اس وقت معاشی بدحالی، سیاسی عدم استحکام، مہنگائی جیسے بے قابو جن کی گرفت میں ہے۔ ہو سکتا ہے اصل ایشو سے توجہ ہٹانے کی چال ہو، تاہم فے نام کی خاتون کے بارے میں مبینہ خبریں بہت ہیں۔ فے نام کی خاتون غالباً وہ فرح خان کے حوالے سے ہی لکھ رہے ہیں۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ دھرتی کا ناسور کہنے والے اور گلے میں پٹا ڈال کر وہ کہتے ہیں کہ گھسیٹوں گا کی ایک دوسرے کے خلاف سنگین الزام کی لمبی داستانیں موجود ہیں۔ 10 سال اکٹھا رہنے کی مجبوری کیوں آن پڑی سمجھتے گئے ہوگے۔ قمر زمان قائرہ صاحب جو ہیں وہ ان کا ایک سٹیٹمنٹ آیا تھا کہ پلان یہ ہے کہ آصف زرداری اور نواز شریف جو ہیں وہ 10 سال تک اکٹھے چلیں، یہ چلنے کا پلان ہے۔ تو وہ کہتے ہیں پھر 10 سال کیوں، مطلب بڑھائیں آپ، پھر ساری زندگی اکٹھے چلیں، جب آپ ہیں ہی آپ ایک کچھ ہیں، دونوں سب کے معاملات مسائل یا سیاست ایک جیسی ہے، تو پھر آپ اکٹھے سیاست کریں، ایک ہی پارٹی کے نشان کے اوپر آ جائیں۔ آپ کیوں لوگوں کو تماشا بنایا ہوا ہے آپ نے کہ آپ کہتے ہیں کہ ہم مسلم لیگ نون سے ہیں، ہم پیپلز پارٹی سے ہیں، فلاں سے ہیں، فلاں سے ہیں، آپ ایک ہی ہیں، ایک ہی سکے کے 2 رخ ہیں، تو ایک ہی پارٹی میں آ جائیں، 10 سال کی باتیں نہ کریں۔ اسد کھرل صاحب کہتے ہیں کہ 8 مارچ 2022 کو سلمان شہباز کے نام پہ 2 نئی کمپنیز بنی لندن میں۔ یاد رہے 8 مارچ کو ہی تحریک عدم اعتماد جمع ہوئی تھی۔ پھر انہوں نے آگے جا کے لکھا ہے کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں اس ماہ کے آخر تک 270 روپے لیٹر فی ہونے کا امکان ہے۔ 270 روپے فی لیٹر اگر قیمتیں ہو جاتی ہیں تو پھر عوام ان حکمرانوں کے ساتھ کیا سلوک کرے گی، سوچ کے اس سے انسان کو خوف آتا ہے جو حالات پیدا ہو چکے ہیں۔ کل جب میں آفس سے واپس گیا تو میں نے میری راستے میں میں نے دیکھا، میرے جہاں میں رہتا ہوں اس گلی کی نکڑ پہ کچھ لوگ بیٹھے ہوئے تھے، مزدور بیٹھے ہوئے تھے، اور وہ مدد لوگوں سے طلب کر رہے تھے، اور ان کا کہنا یہ تھا کہ ان کی جو دہاڑی ہے وہ ان کو 600 روپے ملی ہے، اور وہ کہہ رہے تھے کہ ہم 600 روپے میں کس طرح جو ہے وہ گھر میں جو ضروری چیزیں ہیں کھانے پینے کی، رات کا کھانا ہے، وہ کیسے لے کے جائیں، کیونکہ آئل ہی کی بات کر لی جائے تو وہ 500-600 روپے کلو تو صرف وہ مل رہا ہے۔ تو اس قسم کے حالات جو ہیں وہ پیدا ہو چکے ہیں۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ حکومت کا 12 جون سے موبائل بیلنس اور موبائل فون پر 30% تک ٹیکس لگانے کا فیصلہ۔ صدیق جان کے حوالے سے میں شیئر کر لیتا ہوں، وہ کہتے ہیں لیں جی، سرکاری ملازمین کے لیے بری خبر ہے۔ عمران خان حکومت ٹیکس کلیکشن میں اضافے کی وجہ سے سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں 35% اضافہ کرنے چاہ رہی تھی، لیکن امپورٹنٹ حکومت نے 2 ٹوک کہا ہے کہ IMF نے اجازت دی تو کچھ نہ کچھ تنخواہ بڑھائیں گے، لیکن 35% تنخواہ بڑھانا جو ہے وہ ممکن نہیں ہے۔ پھر وہ کہتے ہیں شرمناک، حکومت کی موجودہ حکومت کی جو کارکردگی ہے اس کے لیے یہ ایک لفظ جو ہے یہ بالکل اس پہ صادر آتا ہے کہ شرمناک۔ مجھے اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔